बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाय सर जी। आज हमारा लेक्चर 9 है। उम्मीद है आप लोग पिछली क्लासेस से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। मैं अभी सिर्फ जो कुछ पढ़ा रहा हूँ वो बेसिक पढ़ा रहा हूँ, एडवांस लेवल पे नहीं जा रहा। बेसिक में आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको इन चीज़ों का इंट्रोडक्शन हो जाएगा, तारुफ हो जाएगा, और तारफ़ हो जाने के बाद जब फिर हम आगे इसकी एडवांस लेवल पे जाएंगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। इसलिए मैं हर एक चीज़ को अलग-अलग करके अच्छे तरीके से आप लोगों को समझाना चाहता हूँ। सो लेट्स स्टार्ट। आज हम यूज़ करेंगे मे और माइड का। मे और माइड जो होता है इजाज़त, अमकान और दुआ के लिए यूज़ होता है। इंग्लिश में बोलेंगे परमिशन के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए, प्रेयर के लिए जो है मे और माइड का यूज़ होगा। हम सिर्फ मे और माइट का बेसिक कंसेप्ट देखेंगे। इसमें पैसिव वॉइस का जिक्र नहीं होगा, इसमें टेंसेस का जिक्र नहीं होगा कि मे और माइट कहाँ पे यूज होते हैं और कैसे यूज होते हैं। इसके बाद फिर दूसरी वीडियो में आगे मैं इनकी तफसील बताऊंगा। अब देखिए, ये ऑक्सिलरी वर्ब्स, इनको मॉडर्न वर्ब भी कहते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब्स भी बोलते हैं। कल हमने कैन, कुड, बी एबल टू पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे मे और माइट। ये भी ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं, इनको मॉडर्न वर्ब्स भी बोला जाता है। अब ये देखिए, फॉर द मोर लाइकली, लाइकली का मतलब होता है अमकान, पॉसिबिलिटी का मतलब भी होता है अमकान। किसी सेंटेंस में अमकान हो तो उसमें हम मे यूज करते हैं। अगर ज्यादा अमकान हो तो हम मे यूज करेंगे। फॉर द लेस लाइकली पॉसिबिलिटी, अगर कम अमकान हो तो हम माइट का यूज करेंगे। जब हम को प्रेयर का सेंटेंस करेंगे जिसमें दुआ का जिक्र हो तो उसके लिए मे यूज करेंगे। अगर किसी सेंटेंस में ताके का लफ्ज आ जाए या सो दैट आ जाए तो उसमें मे और माइट का यूज करना लाजमी होगा। If there comes so that in the sentence, it's mandatory या essential to use may, might after it. तो इसके बाद may और might का यूज करना लाजमी है। अगर किसी जुमले में ताके आए तो उसके बाद may, might का इस्तेमाल लाजमी है, मस्ट है। ये बात आप ज़हन में रखिएगा। अब सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, फिर मे या माइट या ऑक्सिलरी वर्ब कह सकते हैं या मॉडर्न वर्ब कह सकते हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। अब हम मे और माइट दुआ के लिए भी यूज करेंगे और बद्दुआ के लिए भी। इन प्रेयर या कर्स सेंटेंसेस, प्रेयर होता है दुआ, कर्स होता है किसी को बद्दुआ देना, किसी पे लानत भेजना, तो उसके लिए भी हम मे का यूज करेंगे। देखिए, खुदा उसे कामयाब करे। अब ये जो खुदा है ना, इसके लिए हमें गॉड इंग्लिश में नहीं लगाना। खुदा उसे कामयाब करे, इसके अंदर मे ही आ जाएगा, मे ही सक्सीड। खुदा उसे कामयाब करे। खुदा करे तुम फलो फूलो। अब ये खुदा करे की जो इंग्लिश होगी वो मे होगी। मे ही प्रॉस्पर, फलो फूलो, प्रॉस्पर। खुदा आपको लंबी जिंदगी दे। अब लंबी जिंदगी की इंग्लिश होती है लिव लॉन्ग। आपको इंग्लिश में कहा जाएगा यू, और खुदा के लिए मे का वर्ड यूज होगा, मे यू लिव लॉन्ग। उम्मीद है आपको समझ आ रही होगी। अब ये बद्दुआ, खुदा करे वो जल्दी मर जाए, मे ही डाई सून। अब अमकान के लिए, फॉर लाइकली, लाइकली का मतलब भी अमकान होता है, पॉसिबिलिटी का मतलब भी अमकान होता है। ऐसा सेंटेंस जिसमें लाइकली हो, पॉसिबिलिटी हो, तो उसके लिए भी मे और माइट का यूज होता है। शायद, अब शायद की इंग्लिश आपने परहैप्स नहीं करनी। शायद
آج کی انگلش بھی آپ کو آتی ہوگی. موسم کا ذکر ہے تو موسم والے سینٹینس میں نے آپ کو پڑھایا تھا اٹ کا یوز کرتے ہیں. شاید آج بارش ہو. اٹ مائٹ رین ٹوڈے. تو اب یہ جو شاید ہے وہ مائٹ کے اندر ہے. چونکہ یہ سینٹینس موسم کا اس میں ذکر ہے تو اس لیے یہ سینٹینس اٹ سے شروع ہوا. اب ہو سکتا ہے اس کی انگلش آپ نے اٹ میں بھی نہیں کرنی. امکان ہے، ہو سکتا ہے کل بارش ہو، اس میں بھی موسم کا ذکر ہے. تو ہو سکتا ہے کہ انگلش آپ نے اٹ میں بھی نہیں کرنی. آپ نے کہنا ہے اٹ مے رین ٹمارو. ہو سکتا ہے کل بارش ہو سکتا ہے میں شام کو چلا جاؤں. اب ہو سکتا ہے یہ بھی امکان ہے. جانے کی انگلش جو ہوتی ہے وہ گو ہوتی ہے، اور شام کو چلا جاؤں ان دا ایوننگ آئی مے گو ان دا ایوننگ. اب دیکھیں مے خدا کرے کے لیے بھی آیا، شاید کے لیے بھی آیا، ہو سکتا کے لیے بھی آیا. تو مے کے اندر کتنی وسعت ہے، مے اور مائڈ کے اندر کتنی وسعت ہے، یہ یاد رکھیے گا. ہو سکتا ہے ہمیں دیر ہو جائے. وی مے گیٹ لیٹ. اب گیٹ لیٹ دیر ہو جانا. اب خدا کرے ہم کرپشن ختم کرنے کے لیے ایک مشترکہ حکمت عملی بنائیں. اب مشترکہ سے لے کر بنائیں تک مشترکہ حکمت عملی بنائیں. آئرن آؤٹ آ جائنٹ اسٹریٹجی، یہ ہوگی اس کی انگلش. خدا کرے میں، ہم سبجیکٹ آیا، وی میں مشترکہ حکمت عملی بنائیں. وی میں آئرن آؤٹ آ جائنٹ اسٹریٹجی کرپشن ختم کرنے کے لیے، ٹو اینڈ کرپشن. ہو سکتا ہے میں، یہ والا میں، آئندہ سال جنگ چھڑ جائے. تو جنگ کی انگلش جو ہوتی ہے وہ سبجیکٹ کے طور پر وار میں بریک آؤٹ. بریک آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے چھڑ جانا. وار میں بریک آؤٹ نیکسٹ ایئر، اگلے سال. کتنا آسان ہو گیا. وہ یورپ گیا تاکہ پیسے کما سکے. اب یہ تاکہ آیا تو اس میں سو دیٹ کا یوز، سو دیٹ لگے گا، اور سو دیٹ میں مے اور مائٹ مسٹ یوز ہوتا ہے. He went to Europe so that he might earn money. اب وہ یورپ گیا، یہ پاسٹ کا سینٹینس ہے، میں یہ نہیں بتانا چاہتا تھا، لیکن اس میں یہ سیکنڈ فارم لگی ہے. لیکن ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے ہی سے لے کر منی تک. ہی مائٹ ارن منی. اب یہ جو ارن ہے یہ فرسٹ فارم ہے. ہی مائٹ ارن منی. وہ یورپ گیا، یہ پاسٹ کے لیے پاسٹ انڈیفینیٹ کا سینٹینس ہے، اس لیے یہاں پہ وینٹ سیکنڈ فارم لگی. لیکن ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ اتنا ہی ہے، ہی مائٹ ارن منی، وہ پیسے کما سکے. سو دیٹ لگا تو ہم نے مائٹ لگایا. تو شارٹ فارم میں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں ہی وینٹ ٹو یورپ ٹو ارن منی. یہ بھی سینٹینس ٹھیک ہوگا. ویڈیو کو لائک کر دیا کرے. لائک کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، میری حوصلہ افزائی کے لیے صرف لائک ہی کر دیا کرے. آپ لوگوں کی مہربانی. ہو سکتا ہے وہ کل آئے. اب اس میں بھی امکان ہے، ہو سکتا ہے. He might come tomorrow. شاید وہ آج آ جائے. He may come today. شاید کی انگلش میں نے نہیں لگائی، شاید میں کے اندر ہی آ گیا، مائٹ ہو سکتا کے اندر آ گیا. شاید اس کی یہ کوشش پھل لے آئے، یعنی کہ جو وہ محنت کر رہا ہے اس کو اس کا صلہ مل جائے. تو شاید اس کی یہ کوشش پھل لے آئے. his effort may bear fruit. پھل لے آنا. اب اجازت کے لیے بھی اس کو یوز کیا جا سکتا ہے. کیا میں اندر آ جاؤں، may I come in. کیا میں یہاں بیٹھ جاؤں، may I sit here. پرمیشن کے لیے. کیا میں آپ کا قلم استعمال کر سکتا ہوں، may I use your pen. کین کا بھی یوز یہاں پہ ہو سکتا ہے. کین آئی یوز یور پین. کیا میں آپ کا قلم استعمال کر سکتا ہوں. کیا میں جاؤں،
मे आई गो, क्या मैं आपके लिए कुछ करूं, मे आई डू समथिंग फॉर यू। उम्मीद है कि जिस बंदे ने सारी वीडियो देखी है ना, वो मे और माइड के कंसेप्ट को समझ गया हो। जब आप मे और माइड का यूज और कंसेप्ट समझ जाएंगे और इसके तारुफ आपके ज़हन में बैठ जाएगा, तो फिर पैसिवाइज करने में इसकी आसानी हो जाएगी। सेंटेंसेस में, टेंसेस में इसका यूज करना आपको आसान हो जाएगा। तो आगे हम मे के कई यूज पढ़ेंगे, पैसिवाइज में भी, मे हैव भी, मे हैव टू भी, बहुत से यूज आएंगे इनके। तो वो एडवांस लेवल पे आपको समझाऊंगा, थोड़ा थोड़ा करके अच्छे तरीके से आपको समझाना चाहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। सी यू टिल द नेक्स्ट वीडियो।